अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ टॉक विद नसीर गोपांग में भली कार मां जी मेज़बान साइमा वहाब। प्रोग्राम में गुफ्तगू कंदासीं अमरीका ईरान जे विच में हलंदड़ छिकताण हिन वक्त जेके लेटेस्ट अपडेट्स आहिनि ऐं मिडिल ईस्ट जी जेका सूरत हाल आहे। प्रोग्राम में उन ते तफ़सीली गुफ्तगू कंदासीं। जेका अहम अपडेट्स हिन वक्त आई आहे उन मुताबिक़ अमरीकी नायब सदर JD वेंस जो चवणु आहे त अमरीका ईरान जे विच में जेके अमन ॻाल्हियूं हुयूं, जेको MOU साइन थियो हो, उनखे नाकाम बणाइण जे लाइ इसराइल पारां साज़िश जो इंकशाफ थियो आहे। ऐं इन खां अलावा इसराइली हुकूमत पारां कुझु अंसरनि ईरान सां मुआहिदे खे नाकाम बणाइण जे लाइ अमरीका जे अंदरि ॻरी रक़म ख़र्च कई आहे ऐं मुहिम साज़ी कई वई आहे इन MOU खे नाकाम बणाइण जे हवाले सां। इन ओवरऑल सिचुएशन ते डिस्कस कयूं था। असांखे इन वक्त जॉइन कयो आहे सीनियर तर्जुमा निगार आहिनि वकार सती साहब। वकार साहब, बहुत शुक्रिया, आपको वेलकम कहेंगे आज के शो में। इस वक्त जो हम बात कर रहे हैं कि JD वेंस साहब की तरफ से जो अहम एक इंकशाफ सामने आया है, आप इसको किस तरह देख रहे हैं और मुस्तकबिल MOU का अब किस तरफ जाएगा? बहुत शुक्रिया आपका। जैसा कि आपने अपनी जो सिंधी लैंग्वेज में कहा, जो मैं समझ सका हूँ, ये है कि JD वेंस ये कह रहा है कि शायद कुछ जो अमेरिका और ईरान के दरमियान जो एग्रीमेंट हुआ था अमन के हवाले से, उसको मुतासर करने के लिए साजिशें की जा रही है अमेरिका के अंदर भी और वो खलीज के अंदर भी। इसमें देखें, दो राय नहीं है। सारी दुनिया जो है, जो इसराइली एक इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद है, उसकी घिनौनी जो कार्रवाइयाँ हैं और जो इस अमन की कोशिशों के खिलाफ जो उनकी साजिशें हैं, उसकी निशानदेही गायब बुगाए करती रही है। और इसमें दो राय नहीं है कि इस सारे अमल के दौरान खलीज के अंदर भी, अमेरिका में भी और यूरोप में भी जिस तरीके से मोसाद ने कोशिश की थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान ने अपने इत्तेहादियों के साथ वो मिलकर और अपने हम ख्यालों के साथ मिलकर एक वो बड़ी जंग का खतरा वो टाला था। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन शुक्र है कि अमेरिकी इंतजामिया की भी आंखें वो खुल गई हैं और उन्हें भी अंदाजा हो गया है कि ये अमन के खिलाफ जो साजिशें हैं ये इसराइल करवा रहा है और इसको जो है वो जो खित्ता है खलीज का, इसमें इसराइल अमन नहीं होने दे रहा। सर, अब मुस्तकबिल के हवाले से अगर हम देखें MOU के हवाले से, लेकिन दोनों ममालिक की तरफ से हमलों का सिलसिला जारी है। अमरीकी नायब सदर JD वेंस तो ये बूट्स ऑन ग्राउंड के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन अमरीकी सदर ये कह रहे हैं कि वो बूट्स ऑन ग्राउंड पर अब इस वक्त सोच रहे हैं। तो दोनों जो है सरबराहों के बीच में इतना बड़ा गैप है ईरान वॉर को लेके, इससे आप क्या समझते हैं? पॉलिटिकली खुद रिपब्लिकन्स के अंदर एक डिवीज़न सामने आ चुकी है इसके बाद। सिर्फ रिपब्लिकन्स के अंदर नहीं, बल्कि पेंटागन की जो पॉलिसी है वो पॉलिसी बड़ी दूररस होती है। वो ये माजी या मुस्तकबिल करीब की नहीं होती। वो अगले 100-50 साल के बारे में अपनी हिकमत अमली बनाते हैं। और इस वक्त उस अदारे के अंदर भी डिवीजन है। बूट ऑन ग्राउंड्स का मतलब है कि एक दफा अगर अमेरिका वहां लैंड कर गया, आ गया, तो उसका असर वही होगा जो अफगानिस्तान में हुआ या जो इराक के अंदर हुआ, उससे भयानक सूरत हाल का सामना करना पड़ेगा। ये रीडिंग उनके पास मौजूद है, ये इंफॉर्मेशन और उनके ठोस शवाहिद उनके पास वो मौजूद है। लेकिन ये समझने की जरूरत है इस वक्त कि कौन सी कुव्वतें हैं या वो कौन लोग हैं जो मजबूर कर रहे हैं कि अमेरिका ईरान के अंदर उतरे। क्या वो अमेरिका के हमदर्द हैं? मेरा नहीं ख्याल कि वो हैं। और इसके पीछे भी अगर आप जब वो खरीदेंगे तो आपको इसराइल और उसके जो वो खुफिया अदारे हैं, ये उनकी हिकमत अमली नजर आएगी। सर, डिवीज़न की जिस तरह आपने जिक्र फरमाया, अब ईरान के अंदर भी डिवीज़न के हवाले से काफ़ी चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं। पाज़ा इनकलाब और सिविल गवर्नमेंट के हवाले से जो है वो सिविल गवर्नमेंट MOU को इम्प्लीमेंट करना चाह रही है, लेकिन जो ईरान फ़ौज है वो आपने हुर्मुज़ पे एक तो उसका कंट्रोल भी है और वो शायद इतना इस पीस टॉक्स के हक़ में नहीं है। आप इस डिवीज़न को कैसे देख रहे हैं कि आया ये डिवीज़न है भी या फिर ये सिर्फ स्पेकुलेशंस हैं? देखिए, स्पेकुलेशंस भी, उसको भी अमकान को खारिज अमकान करार नहीं दिया जा सकता। लेकिन इस वक्त आप देखें कि एक हफ्ता वो पहले जो एक प्रोसेस शुरू हुआ था आयतुल्ला वो खामनेई जो शहीद है उनकी तदफीन का, तो आप देखें इस सारे अमल के दौरान पूरी जो ईरानी नेशन है उसका बिहेवियर क्या था। इसको भी छोड़ें, गुज़िश्ता 47 साल या 50 साल के दौरान जब इतनी सेक्शंस लगी थी, कौन सी साजिश है जो ईरान के खिलाफ नहीं हुई, कौन सा इकदाम है, कौन सी पाबंदी है जो नहीं लगी। लेकिन इसके बावजूद रजीम चेंज वहां नहीं हो सकी, या वहां पर जो मगरबी ताकतें हैं वो अपनी मर्जी से वो हुक्मरान वहां पर नहीं लेके आ सकी। हाँ, अब जो आबनाए हॉर्मुज़ की जो बात है, वो एक नई अपॉर्चुनिटी खुली है ईरानी गवर्नमेंट और वो ईरानी अवाम के लिए, जो इससे पहले उनके शायद वो उसको वहम गुमान में भी कि वो नहीं था। तो वो अगर ये उनकी कमजोरी है तो उसको अगर वो अपनी ताकत में बदल रहे हैं तो ये उनका हक है
ڈویژن پالیسی کی اس کے اوپر ہو سکتی ہے، لیکن اگر کبھی جو ابھی تک نظر آ رہا ہے کہ جب ڈیسیژن ہو جاتا ہے تو بائی آل مینز ان کو تمام ادارے ایران کے جو ہیں وہ اوبے کرتے ہیں، اور ابھی تک ان کی وہ مزاحمت میں کامیابی ہے، اس کا راز بھی یہ ہے کہ وہاں پر اس طریقے سے نہیں ہوتا، جو اوپر سے جو ڈیسیژن ہوتا ہے وہ بڑا مشکل ڈیسیژن ہوتا ہے، مختلف لوگ مل کے وہ ڈیسیژن کرتے ہیں، اس کو اوبے کیا جاتا ہے۔ اچھا سر، جنگ کی اگر بات کریں تو امریکہ کے اندر اس وقت جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں امریکہ ایران جنگ میں اب تک 150 ارب ڈالرز جو ہے وہ اس میں اس کے انویسٹ ہو چکے ہیں۔ اب اس کے علاوہ 14 جو ہے امریکی فوجی بھی ہلاک ہو چکے ہیں۔ تو اس جنگ کے حوالے سے ایک جو اوپینین ہے امریکہ کے اندر بھی اور ایون اسرائیل کے اندر بھی، اس اوپینین کو لے کے آپ اکتوبر، جیسے کہ اسرائیل میں الیکشنز ہیں اور نومبر میں امریکہ میں الیکشنز ہیں، تو اس جو عوامی رد عمل ہے اس کو لے کے آپ کس طرح پولیٹیکل سچویشن دیکھ رہے ہیں دونوں ممالک میں؟ دیکھیں، اس ساری جنگ کے دوران یا اس سارے گزشتہ 2-3 مہینے 4 مہینے کا جو عمل ہے، اس کے دوران اگر آپ دیکھیں کہ امریکی عوام اور اسرائیلی عوام جو ہے ان کا ریئیکشن کیا تھا یا ان کا رد عمل کیا تھا، تو عوام کی ایک بڑی تعداد جو ہے اس نے اس سارے عمل کی مخالفت کی تھی، لوگ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، اور دونوں حکومتیں، خواہ وہ امریکی ہو یا اسرائیلی ہو، اس کو اپنے ہی عوام سے مزاحمت کا سامنا ہے۔ اور ایسی صورتحال کو اگر آپ وہ سامنے رکھیں تو یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بڑی آسانی سے یہ الیکشن جیت جائیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ ایسے ہوگا۔ عوام ان کا بڑا کڑا احتساب کریں گے، اور یہ پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے کہ جب امریکہ اور اسرائیل نے مل کر اگر کسی ملک پر اگر وہ حملہ کیا تو ساری دنیا سے بڑا وہ زبردست قسم کا جو ہے وہ رد عمل وہ سامنے آیا۔ اس سے پہلے افغانستان ہے یا اس سے پہلے عراق تھا، اس وقت ایسا رد عمل وہ دیکھنے میں نہیں ملتا تھا۔ تو میری ذاتی رائے یہ ہے کہ ان دونوں حکومتوں کو جو ہے وہ پریشانی لاحق ہوگی اکتوبر نومبر۔ اچھا، اس کے علاوہ سر، امریکی نائب صدر نے جو آج انکشاف کیا ایک انٹرویو میں کہ اسرائیلی لابنگ کی گئی امریکہ کے اندر کہ جس طرح اس جنگ کو مزید جو ہے پرولونگ کیا جا سکے، تو اب ایران کی جنگ کے بعد اسرائیل اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں اس میں آپ نے کتنا ایک شفٹ دیکھا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف بظاہر ایک میڈیا تک باتیں جو ہے وہ ڈسکلوز کی جا رہی ہیں، لیکن انٹرنلی آج بھی امریکہ کے لیے اسرائیل اتنا ہی اہم ہے جتنا ماضی میں تھا؟ اہم ہے یا نہیں ہے، اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، بحث کی جا سکتی ہے، دونوں اطراف کے بہت سارے دلائل اس پہ موجود ہیں، لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ جو نیکسس تھا امریکہ اور اسرائیل کا یہ بے نقاب ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے۔ جی، اور وہ تو میرا خیال ہے کہ بڑی بری طرح بے نقاب بھی ہوا ہے۔ اور دوسرا، جہاں تک بات ہے کہ وہ لابنگ کے ذریعے امریکن ایڈمنسٹریشن کو وہ مجبور کیا گیا، یہ بات بھی کسی حد تک بالکل ٹھیک ہے کہ آپ دیکھیں کہ جب ایران کے اوپر حملہ کرنے کی وہ جو بات ہو رہی تھی اس وقت پینٹاگون کی اتنی وہ تیاری نہیں تھی، ان کے چیفز یہ بات کر رہے تھے مختلف اداروں کو کہ ہم اس میں سروائیو نہیں کر سکیں گے، لیکن اس کے باوجود حملہ کیا گیا۔ اس کے ریئیکشن میں بہت سارے لوگوں نے استعفیٰ دیا، کچھ لوگ وہاں سے پینٹاگون سے نکالے بھی گئے۔ تو یہ اس میں دو رائے نہیں ہے کہ اسرائیلی جو لابی ہے اس نے یہ کام وہ کروایا جس کا امریکہ کو وہ دور رس جو ہے وہ نتائج کا سامنا کرنا پڑے۔ اچھا وقار صاحب، جس طرح آپ نے دیکھا کہ آپ نے ہرمز مرکز رہا ہے اس پوری جنگ کا، اب جو حملے کیے گئے ہیں امریکہ کی طرف سے دوبارہ، اس میں جو اتنی تیزی آ گئی ہے، اس کے بعد ایران کی طرف سے آپ نے ہرمز کی بندش اپنی جگہ، لیکن اب تو جو ہے باب المنداب کو بند کرنے کے حوالے سے بھی ایران نے واضح جو ہے وہ پیغام دے دیا ہے امریکہ کو کہ اگر مزید حملے کیے گئے پلوں پر اور جو انٹرنل انفراسٹرکچر ہے ایران کا، تو یہ پھر باب المنداب بند ہوگا۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ ایک اہم سمندری گزرگاہ پہلے سے ہی بند ہے، اس کے بعد پھر یہ گزرگاہ اگر بند ہوتی ہے تو کتنا پریشر ہوگا دونوں ممالک پہ کہ وہ پیس ٹاک کی طرف آگے بڑھیں؟ دیکھیے، جیسا کہ ہم نے پہلے بات کی کہ اس ساری جو جنگ تھی اس میں سے جو نیا ایونیو ایک نکلا تھا وہ آبنائے ہرمز نکلا تھا، اور اس کے اوپر ایران کی ایک کامیابی یہ بھی ہے کہ نہ صرف اس نے ساری دنیا کو باور کرایا کہ اس کے اوپر اس کی ایکسس ہے، اس کی حدود میں آتا ہے، بلکہ اس کا جو دوسرے اینڈ کے اوپر جو وہ پڑوسی ملک عمان ہے اس کو بھی اس نے قائل کیا ہے۔ اور اب یہ صرف جو موقف ہے وہ ایران کا نہیں ہے، بلکہ عمان بھی وہ کا بھی یہ موقف ہے کہ اس کے اوپر ہم ٹیکس لیں گے، اور دونوں گزرگاہیں جو ہیں وہاں سے جو ہے وہ لیں گے، اور دوسری گزرگاہ جو ہے اس کے اوپر تو عمان کے بغیر وہ ایران آگے نہیں بڑھ سکتا۔ تو اگر یہ بات ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ دونوں ممالک ایک پیج پر ہیں۔
اور اس کے جہاں تک اثرات کی بات ہے وہ صرف ان دونوں ممالک پہ یا اسرائیل یا امریکہ کے اوپر نہیں، ساری دنیا اس سے متاثر ہوگی. ساری دنیا کا جو ٹریڈ ہے وہ متاثر ہوگا، اور جو خلیج کے اندر کا اپنا ٹریڈ ہے، جو اس کی آمد و رفت ہے یہ بحری راستے سے، وہ سب سے زیادہ متاثر ہوگی. اور آپ اگر یو اے کی اکانومی دیکھیں اور دوسرے جو وہ خلیجی ممالک ہیں وہ تو کولیپس ہو جائے گی اگر ایسے ہوا. اور اس کا فائدہ الٹیمیٹلی اگر یہ ہوتا ہے تو وہ دونوں ممالک کو، ایران کو اور عمان کو. اچھا سر، عمان اور ایران کی اگر بات کریں تو آپ نے ہرمز کے حوالے سے ایک نیا جو ہے انفراسٹرکچر بنانے کی بھی بات ہوئی ہے، کوئی نیا سسٹم بنانے کی بات ہو رہی تھی، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ آسان رہے گا عمان کے لیے بھی کہ وہ جو ہے وہ چارج کرے، اور ایران کے لیے بھی یہ پاسبل ہوگا کیونکہ ایران کے جو اپنے اتحادی ممالک ہیں وہ بھی نہیں چاہ رہے کہ جو ہے اس گزرگاہ سے فیس جو ہے وہ لی جا سکے، کیونکہ آپ کو جیسے معلوم ہے کہ جنگ سے پہلے اب نے ہرمز بالکل فری آف کاسٹ تھا، لیکن اب جنگ کے بعد اس پہ جس طرح کے نئے جو ہے وہ سسٹم بنانے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ دنیا کو یہ ممکن ہوگا، دنیا کے لیے آسان ہوگا، کیونکہ پہلے سے انفلیشن اتنی بڑھ چکی ہے، آئل پرائسز بڑھ گئی ہیں، تو اوپر سے اگر اس طرح کی کوئی سسٹم آتا ہے تو اس سے پھر مزید کتنا دنیا کو اس پہ امپیکٹ ہوگا؟ دیکھیے یہ جو آپ نے کہا نا کہ ہوگا کیا، تو ایک جی بڑا شعر ہے کسی کا، وہ یہ کہتے ہیں کہ کون کافر منکر خدا کی ذات کا ہے، مسئلہ سارا اقتصادیات کا ہے. جی اب اگر دنیا کے سامنے ایک نیا ایونیو کھلا ہے، پہلے سارا ٹریڈ یہاں سے ہوتا تھا بالکل اور بڑی خاموشی سے ہوتا تھا، کسی کو کوئی پتہ نہیں تھا، لیکن اب اگر آپ کسی ایک ملک کو جو ہے سارا مغرب وہ مل کر اس کو وہ دیوار سے لگانے کی اگر کوشش کرے گا تو آگے سے کیا آئے گا. آپ دیکھیں جنگ جو ہے، پہلے جنگ تھی کہ اسرائیل کے اندر کوئی ایٹمی جی بالکل اثاثے ہیں ان کو ختم کرنا ہے. اب جنگ ہو رہی ہے کہ آپ نے ہرمز جو ہے وہ کھولنا ہے. ایران نے بڑی خوبصورتی سے ایک چیز کو شفٹ کیا اور ثابت کیا کہ اس کے پاس کوئی ایٹمی اثاثے موجود نہیں ہے. وہ میزائل ٹیکنالوجی ہے جو اس کا حق ہے، ایون کہ ایٹمی ٹیکنالوجی بھی اس کا حق ہے، لیکن دنیا نہیں مان رہی. لیکن اب جہاں پر جنگ ہو رہی ہے اس پہ ایران اکیلا نہیں ہے، اس پہ موقف جو ہے اس کے پڑوسی کا بھی ہے. یعنی کہ بالکل دائیں اور بائیں دونوں جو ملکیتی ملک ہیں جن کا وہ ایکسس آتی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ٹیکسیشن لیں گے، ہم وہ پیسے لیں گے. تو اب ظاہر ہے اور کوئی کیسے زبردستی کہہ سکتا ہے کہ آپ کی حدود سے اگر کوئی چیز گزر رہی ہے اور آپ یہ لینے کی پوزیشن میں اور آپ نہ لیں. اسرائیل اور امریکہ کتنا رجسٹ کریں گے، کتنا اس کے اوپر لوگوں کو یا جہازوں کو وہاں پر وہ تحفظ دیں گے. میرا خیال ہے کہ جب تک ان دونوں ممالک کو اعتماد میں نہیں لیا جائے گا اور عمان اور ایران کی مرضی کے خلاف اور زور زبردستی زیادہ دیر وہاں سے آپ نہیں نکال سکتے، نقصان جو ہونا ہے وہ ہے خلیج کی اکانومی جو ہے وہ تباہی کا شکار ہوگی. اور اس میں سعودی عرب جو اب تک تھوڑا سا بچا ہوا تھا یہ معاشی مشکلات میں، اس کی مشکلات میں بھی اضافہ ہوگا. اور جو یہ خلیج میں جو ٹینشن ہے، جو وہ تناؤ ہے، جو بدامنی ہے، وہ بڑھتی جائے گی. اور اسرائیل کا یہی مقصد ہے، اسرائیل وہ بدامنی چاہتا ہے، اور یہی گریٹر اسرائیل جو ہے اس کا ایک پہلو اس سے بھی ہوتا ہے کہ جو ایک بڑی جو معیشتیں ہیں خلیج کی مسلمان ممالک کی، ان کو تباہ کیا جائے. سر، خلیج کے ممالک جس طرح آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پورے جو خلیج ممالک ہیں وہ اپنی سیکیورٹی کے لیے امریکہ کو پے بھی کرتے ہیں اور وہ انویسٹ بھی کرتے ہیں، تو اب اس صورتحال میں امریکہ ان کو وہ سیفٹی، وہ سیکیورٹی، وہ گارنٹی نہیں دے پایا اس جنگ کے حوالے سے. تو اب مزید پھر کیا آپشنس ہیں مڈل ایسٹ کے پاس کہ وہ اگر امریکہ اس کو وہ سب سیکیورٹی نہیں دے پاتا تو پھر کیسے آگے یہ ممالک بڑھیں گے، اور ان کے لیے سیکیورٹی کے حوالے سے ان کے پاس اور کتنے آپشنز ہیں؟ دیکھیے یہی تو سیدھی بات ہے کہ ظاہر ہے جو اگر یہ امریکہ کو اپنے بیسز دیے تھے، جو اتنے اربوں ڈالر جو ہے وہ خلیجی ممالک دے رہے تھے، تو وہ ایران سے بچنے کے لیے دے رہے تھے نا. بالکل تو جی اب آپ دیکھیں اس سارے معاملے میں کیا کون سا ملک ہے جس کو ایران نے وہ ٹارگٹ نہیں کیا، اور کیا امریکی اس کو بچا سکیں. امریکیوں نے اپنا نقصان بھی کیا، اور خلیجی ممالک کی جو وہ سیکیورٹی، تو ایک طرف ان کی سارا جو ایک وہ معاشی ڈھانچہ تھا وہ کولیپس کر گیا ہے وہ سارا. تو اب یہ ہے کہ سوائے ایران کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنے کے یا سیٹلمنٹ کرنے کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ ان کے پاس وہ کچھ ہے. ہاں، سعودی عرب کی جو سیکیورٹی ہے اس کا ایک ایگریمنٹ وہ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے، جس میں وہ ترکی اور قطر بھی جو ہے وہ شامل ہونا چاہ رہے ہیں. اس کی صورتحال کچھ اور ہوگی. اب پاکستان کی پوزیشن یہ ہے کہ پاکستان میڈیشن بھی کر رہا ہے، سعودی عرب کا وہ تحفظ بھی کر رہا ہے، ایران کو بھی ساتھ لے کے چل رہا ہے، اور ایرانی قیادت اور عوام اس چیز کے معترف ضرور ہے. اب آگے کیا ہوتا ہے اس سارے معاملے میں آپ ایران کی حکومت اور عوام کی منشا کو نظر انداز نہیں کر سکتے، ان کو دیوار کے ساتھ نہیں لگا سکتے، ان کو آن بورڈ لیے بغیر امن یہاں نہیں ہو سکتا. دوسری بات، امریکہ تو مکمل طور کے اوپر جو ہے وہ ناکام ہو گیا ہے. وہ خلیجی ممالک کیا
अमेरिका तो इसराइल को भी डिफेंड नहीं कर सका। यानी कि अभी जो आपने जैसा कि पहले पूछा था कि जितनी तबाही इसराइल की हुई है वो तो अभी चीजें सामने आ नहीं रही। आपको ये जो लोग अपना जो गुस्सा निकालेंगे अभी जो जी। इसी साल के आखिर में जो इलेक्शन होंगे तो लोगों को अंदाजा होगा कि उनका अवाम का कितना नुकसान हुआ है, उनका जो मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना तबाह हुआ है। अमेरिका तो इसराइल को तहफ़्फ़ुज़ तो वो नहीं दे सका, तो अब वो खलीजी ममालिक को तो मेरा नहीं ख्याल कि वो इस तरीके से रोकेगा या वो बचा पाएगा। सर, खलीजी ममालिक की बात आप कर रहे हैं, कतर ने मीडिएशन का किरदार अदा किया, लेकिन इस वक्त कतर की तरफ से वो इस पीस टॉक्स में जो है वो दस्तबरदार हो चुका है। इस फैसले को आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, कतर का जो किरदार है ना गुज़िश्ता कुछ सालों से सारी दुनिया के जो मामलात है वो जी। हमेशा ये मीडिएशन कराता है, बिल्कुल। वो तस्फिया वो कराता है, वो मुफ़ाहमत वो कराता है। इस वाले मामले में भी कतर का भी बड़ा अहम वो किरदार था। पाकिस्तानी हुकूमत और ज़िम्मेदारान के साथ ये मिलकर काम किया है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि जब आप एक तरफ से मीडिएशन कर रहे हैं और दूसरी तरफ से वही एक फ़रीक जो है वो आपके ऊपर वो हमला करे, तो ज़ाहिर है उनको भी तो अपनी आवाम को जवाबदेह होना पड़ता है। तो वो अगर इस सारे एग्रीमेंट से विड्रॉ हुआ है तो ये कोई अचंभे की बात नहीं है, लेकिन ये नहीं होना चाहिए था। इसके बावजूद अगर आप इस वाले मामले को अगर जो वो जेडी वेंस का इंटरव्यू है इसके साथ लिंक करके देखें तो आपको यहाँ से भी पता लगेगा। ये बड़ी ऑथेंटिक रिपोर्ट्स बहुत सारे आलमी नशरियात इदारों ने इस चीज़ को वो सामने किया है कि खलीजी ममालिक के ऊपर बहुत सारे हमले जो हैं वो जो ड्रोन हमले हैं वो तो इसराइली मुसाद ने या इसराइली इदारों ने किए हैं ईरान का वो नाम लेकर। यानी कि वहां पे बदअमनी वो फैलाना वो चाह रहा था। उसने यूएई के ऊपर भी किया, सऊदीया के ऊपर भी किया, इवन कुवैत के ऊपर भी जो है वो इसराइल ने हमले किए। तो अब ये मामला बड़ा गंभीर और पेचीदा होता जा रहा है। अलबत्ता हम उस वक्त ही आएगा जब ईरान समेत तमाम ममालिक जो हैं इस खित्ते के वो एक पेज पर होंगे। अभी भी आप देखें कि सिवाय इसराइल के अमेरिका भी और सारा खलीज, पाकिस्तान, ईरान, सारी दुनिया अमन की बात कर रही थी सिवाय इसराइल के। अब उसने फिर ये शरारत कर दी है और एक अच्छा खासा पीस प्रोसेस जो था और दुनिया तीसरी जंग अजीम के वो खतरात से निकलकर आगे वो बढ़ रही थी, उसने दोबारा उसके जो है ना वो खतरात पैदा कर दिए। तो ये जो शैतानी किरदार है इसराइल का, जब तक सारे ममालिक मिलकर इसको स्नब नहीं करेंगे, इससे नहीं निपटेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि वो इस सारे रीजन क्या सारी दुनिया में अमन होने देगा। सर, ईरान के हवाले से ये बताएगा कि ईरान के हवाले से जो प्रॉक्सीज थी उनकी इस वक्त जो पोजीशन है ओवरऑल मिडिल ईस्ट के अंदर हम जो देख रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि उससे ईरान को फ़ायदा होगा या फिर नुकसान होगा? इंटरनली वो वीक होगा? देखिए, आप अगर आलमी अमन के हवाले से देखें तो ये कोई मुनासिब चीज़ नहीं है कि दूसरे मुल्कों में अपनी वो प्रॉक्सीज होना। लेकिन अगर उसके सर्वाइवल का मसला है, 50 साल से आपने उसका गला घोंटा हुआ है, तो उसके पास इसके अलावा और क्या ऑप्शंस है? अमेरिका सारी दुनिया में जाके अगर बदमाशी कर सकता है, हमले कर सकता है, तो क्या ईरान को ये हक नहीं है? ईरान अगर अपने नेबर्स में कोई अपने वो ग्रुप या अपने हमदर्द वो पैदा करता है तो मेरा ख्याल है कि एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर। अगर जंग है तो फिर जंग है, तो अगर ये उसकी स्ट्रेटेजी है तो उसको इतना हक तो दें कि वो अपना दिफा के लिए कुछ करके दिफा के। अब तो उसकी एग्रेशन सामने आ रही है, जितना आपने मारा है, जितना 50 सालों में आपने उसको माशी नुकसान दिया है, इसके बावजूद उसके अवाम उसके साथ खड़े हैं। आप देखें अफगानिस्तान में या इराक में या और ममालिक में जहाँ पे हमले हुए थे, जंगें हुई थी, अवाम जो है बड़े तंग थे। लेकिन क्या ईरान में भी ऐसा है? हालांकि इन्हीं की वो तो ना ईरान के अंदर ऐसी रजीम लाने की कोशिश की, वहां के अंदर रिशफल करने की वो कोशिश की या रजीम चेंज करने की कोशिश की, जो कामयाब नहीं हुई। और ये सारी जंग सिर्फ ईरानी अफवाज या ईरानी इदारों या ईरानी हुकूमत ने नहीं लड़ी, ये सारी जंग जो है वो तो ईरानी अवाम ने उनके साथ मिलकर लड़ी है। तो क्या उनको इतना आप राइट नहीं देते कि वो हिजबुल्लाह को जो है उनको सपोर्ट करें या हौसियों को सपोर्ट करें या ये करें? वो तो अपनी जंग लड़ रहे हैं और अपनी जंगी हिकमत अमली के तहत ये कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर आप अगर एक मुल्क को इतना वो दबा रहे हैं, इतना अनजस्टिस अगर उसके साथ कर रहे हैं, तो उसको तो यह हक हासिल है कि वो अपना जो है दिफा के लिए कुछ भी कर सकता है। ठीक है वकार सर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। नाज़िर वकार साहब सां गॾु हुया ईरान अमेरिका जी सूरत हाल ऐं मिडल ईस्ट जे मुल्कनि जे हवाले सां जेका हिन वक़्तु सूरत हाल आहे उन ते गुफ़्तगू तव्हां ॿुधी। हिते प्रोग्राम में मुख़्तसिर ब्रेक वठूं था ऐं ब्रेक खां पोइ गुफ़्तगू कंदासीं अफ़गानिस्तान जे अंदरि इंसानी हक़नि जी जेका हिन वक़्तु मजमूई सूरत हाल आहे। तमामु छिरकाईंदड़ इंकशाफ साम्हूं अचनि पिया। तालिबान हुकूमत पारां लिबास जे कानूननि जी भञकिड़ी करण ते 30 औरतुनि खे गिरफ़्तार कयो वियो आहे ऐं जेका आलमी रिपोर्ट शाया थी आहे उन ते तबसरो कंदासीं। मुख़्तसिर साही खां पोइ असां सां गॾु रहिजो। नाज़िर प्रोग्राम में तव्हांखे चऊं था अकबर ॿीहर भलीकार ऐं गुफ़्तगू कंदासीं अफ़गानिस्तान जी सूरत हाल जे हवाले सां। हिन वक़्तु अफ़गानिस्तान जे अंदरि इंसानी जेके ज़िंदगियूं आहिनि ऐं जेका सूरत हाल आहे ह्यूमन राइट्स जी, उहा तमामु
ख़तरनाक हद ताईं वधी चुकी आहे। लिबासी कानून जी पैरवी न कंदे तालिबान सरकार पारां लॻभॻि 30 औरतुनि खे गिरफ़्तार कयो वियो आहे। हिकु आलमी रिपोर्ट में ॼाणायो वियो आहे त हलंदड़ हफ़्ते दौरान सिर्फ़ु जेके औरतूं गिरफ़्तार कयूं वियूं आहिनि उहे लॻभॻि 200 खां वधीक आहिनि। इन खां अलावा नाज़रीन आलमी इदारनि पारां बि अफ़गानिस्तान जे अंदरि जेके औरतुनि जे हक़नि ते पाबंदियूं आहिनि उन्हनि ते मुस्तक़िल जेको आहे उहो ॻणती जो इज़हार थींदो पियो अचे। पूरी दुनिया हिन वक़्तु अफ़गानिस्तान जे अंदरि ह्यूमन राइट्स जे मामले ते तमामु घणी तशवीश जो इज़हार बि करे रही आहे। अफ़गानिस्तान जे माज़ी हाल ऐं मुस्तक़बिल जे हवाले सां गुफ़्तगू कंदासीं। असां सां हिन वक़्तु फ़ोन कॉल ते मौजूदु आहिनि, पिशावर खां असांखे जॉइन कयो आहे अरशद अज़ीज़ मलिक साहब, उन्हनि सां गुफ्तगू कंदासीं। अरशद साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सर, इस वक्त हम बात कर रहे हैं अफ़गानिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स के जो इश्यूज़ हैं उसको, जो वहाँ की आवाम जिस तरह उसको फेस कर रही है, आप बुनियादी तौर पे तालिबान हुकूमत के टेक ओवर के बाद जो अफ़गानिस्तान के इंटरनल मैटर्स हैं उसको आप किस तरह देख रहे हैं, और ख़ास तौर पे ख़वातीन और बच्चों पर जो इस वक्त जो तालिबान सरकार की तरफ से फैसले इम्पोज किए जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया जी। जैसे कि 15 अगस्त को हमने देखा 2021 को तालिबान आए तो ख्याल ये किया जा रहा था कि माजी के बरक्स वो इस मरतबा ख़वातीन के हवाले से अपनी पॉलिसीज़ जो हैं वो नरम रखेंगे, लेकिन ये देखा गया कि उन्होंने आते ही इस हवाले से सख्ती शुरू कर दी। और ये एक तो इंसानी हकूक़ हैं, उस हवाले से भी आप देख रही हैं कि वहाँ खिलाफ वर्जियाँ होती हैं। फिर ख़वातीन के हवाले से उन्होंने ये कहा कि जनाब वो तो चलें पर्दा अलग बात है, लेकिन उन्होंने कहा कि वो तालीम भी हासिल नहीं कर सकेंगी, यानी वो स्कूल नहीं जा सकेंगी, वो कोई मुलाजमत नहीं कर सकेंगी, वो कोई कारोबार नहीं कर सकेंगी। तो आप देखें कि वो 50% से ज़्यादा ख़वातीन हैं, उनको उन्होंने बिल्कुल घरों तक जो है वो महदूद कर दिया है। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त पूरी दुनिया जो है वो कह रही है अफ़गान हुकूमत से कि भाई वो ख़वातीन के हवाले से जो अपनी पॉलिसियाँ हैं उस पर नज़रसानी करें, क्योंकि पूरी दुनिया में आप देखते हैं कि ख़वातीन भी मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं, और तकरीबन तमाम इस्लामी ममालिक में भी आप देख लें तो कोई ऐसा वहाँ पे भी कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन तालिबान की आप सख्ती देखें कि वहाँ से चलते चलते यानी स्कूल भी, छोटे जो प्राइमरी स्कूल हैं वहाँ भी ख़वातीन जो हैं बच्चियाँ वो नहीं जा सकती। तो अगर आप इस तरह देखें तो कल को अगर ख़वातीन इलाज के लिए जाएंगी तो वहाँ पे ना आप ये सोचने की ज़रूरत है कि भाई आज की जो बच्ची है कल की माँ है, तो उसको आपने तरबियत भी देनी है, एजुकेशन भी देनी है, और अच्छी एजुकेशन देनी है, क्योंकि वो कल को बड़े होके उसने सर्व करना है। लेकिन अगर आप ख़वातीन को इसी तरह समझें कि महकूम रखेंगे और आप कोशिश आपकी है कि उनको है, और इस हवाले से अगर आप यूएन के आपने मुख्तलिफ की रिपोर्ट आई इस हवाले से, ह्यूमन राइट्स की जो उनकी रिपोर्ट्स आई, उन्हें कहा गया है कि अफ़गान हुकूमत ने ये वादा किया था, और जब बात हो रही। सर, लाइन जो है वो उसमें कुछ एरर है, टेक्निकल इश्यूज़ हैं, हम दोबारा कोशिश करेंगे आपसे राब्ता करें ताकि मज़ीद अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है उस पर गुफ्तगू कर सकें। नाज़रीन, वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर जेका सियासी सूरत हाल है तालिबान सरकार खां पोइ उन वक़्तु हिन वक़्तु जेके इंसानी हक़नि जूं जेके तंज़ीमूं आहिनि ग्लोबली जेके इन ते कमु कनि पियूं उन्हनि पारां तमामु घणी ॻणती जो इज़हार कयो वियो आहे। तालिबान सरकार पारां न सिर्फ़ु औरतुनि ऐं ॿारनि जे बुनियादी हक़नि जी जेका आहे उहा उन्हनि खे न पहिरे न वञनि, पर जेको बुनियादी जेको तालीम जो जेको हक़ु आहे हिकिड़ी औरत जो, हिकिड़े ॿार जो, उहो बि उनखे न पियो ॾिनो वञे। अगरि मर्दनि जी ॻाल्हि कयूं त मर्दनि जे कपिड़नि खां वेंदे उन्हनि जे ॾाढ़ी रखण ताईं बि तालिबान सरकार पारां हिकिड़ो सख़्तु कानून नाफ़िज़ कयो वियो आहे, ऐं जेको बि उन कानून ते अमल दरामद नथो करे उनखे फौरी तौर ते गिरफ़्तार कयो वञे थो। इन ते वधीक गुफ्तगू कंदासीं। अरशद साहब सां ॿीहर राब्तो बहाल थियो आहे। अरशद साहब, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी सर, आप कंटिन्यू कीजिएगा कि हम इस वक्त जो सूरत हाल देख रहे हैं अफ़गानिस्तान के अंदर
اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ انسانی حقوق کی جو ہے وہ جو ہے پامالی ہو رہی ہے. بنیادی طور پہ جو بیسک رائٹس ہوتے ہیں ایک انسان کے وہ تک نہیں مل پا رہے. عورتیں, بچے اور ایون مردوں تک کو جو ہے وہ بنیادی حقوق نہیں دیے جا رہے. بالکل آپ نے درست کہا, اور میں یہی بات کر رہا تھا کہ طالبان کی جو افغان حکومت ہے اس نے یہ وعدے کیے تھے عالمی برادری کے ساتھ کہ ہم انسانی بنیادی حقوق کا تحفظ کریں گے, اس میں خواتین کے حقوق کا بھی تحفظ کریں گے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ 5 سال ہو گئے ہیں, انہوں نے اس قسم کا نظام بنا دیا ہے کہ اب خواتین اپنے گھروں سے نکلتی ہیں تو ان کو روکا جاتا ہے, ان کو ٹوکا جاتا ہے, ان کے لباس سے بات کی جاتی ہے, ان کو کہا جاتا ہے کہ جی آپ ایسا لباس پہنے, ایسا نہ پہنے. میرا خیال میں کہ وہاں بہت زیادہ گھٹن ہے. اور افغانستان کا آپ دیکھیں تو وہاں پہ معاشی حالات پہلے ہی بڑے خراب ہیں, تو لوگوں کو گھر چلانا انتہائی مشکل ہو گیا ہے. نہ وہاں پہ کاروبار ہے, نہ وہاں نوکریاں ہیں, نہ کوئی اکنامک ایکٹیویٹی ہے. جی سر. اچھا, اس کے علاوہ سر اگر ہم بات کریں پولیٹیکلی جو وہاں کی سچویشن ہے طالبان حکومت کی, نہ تو وہاں الیکشنز ہو رہی ہیں, نہ ہی جو ہے وہ الیکٹ ہونے کا جو ایک جمہوری نظام ہوتا ہے وہ تک جو ہے وہ وہاں پہ ختم کر دیا گیا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دنیا کو اس معاملے پہ تشویش اپنی جگہ, لیکن کوئی پریکٹیکل ایسے سٹیپس لینے چاہیے اب دنیا کو تاکہ افغانستان کے اندر کم سے کم بیسک جو رائٹس ہیں وہ کم سے کم عوام کو ملنے چاہیے؟ اچھا صاحب, آپ سن پا رہے ہیں؟ رابطوں کٹ جی وی وارث صاحب سان کوشش کنदासीं त ॿीहर राब्तो बहाल थिए. हिन वक़्तु नाज़िम अफ़गानिस्तान जे अंदरि सियासी तौर ते जेका सूरत-हाल आहे उन में यकीनी तौर ते तालिबान जॾहिं खां इक़्तिदार संभालियो आहे, अमरीका जॾहिं अफ़गानिस्तान छॾियो उन खां पोइ तालिबान सरकार पारां जेके उते इंसानी हक़नि जी जेका तज़लील कई वञे थी, उन खां अलावा पाड़ेसरी मुल्कनि जे हवाले सां बि जीअं तव्हां सूरत हाल जे हवाले सां ॾिसी रहिया आहियो, उन पाकिस्तान जे अंदरि दहशतगर्दी जो जेको बि नेटवर्क आहे या दहशतगर्दी जी कार्रवायूं आहिनि उनमें अफ़गानिस्तान जेको आहे उहो सिधी रीति मुलविस बि आहे. त न सिर्फ़ु मुल्क जे अंदरि जी आवाम जे लाइ पर अफ़गानिस्तान पंहिंजे इलाक़ाई मुल्कनि ऐं दुनिया जे लाइ बि हिकु तमामु वॾो ख़तरो आहे. इन ते गुफ़्तगू जे सिलसिले खे अॻिते वधाईंदासीं. अरशद साहब असांखे ॿीहर जॉइन कयो आहे. सर आप सुन पा रहे हैं? जी जी सर, अभी हम बात कर रहे हैं कि इंटरनल जो मामलात है अफ़गानिस्तान के अंदर वो भी जो है वो काफ़ी जो है वो उसमें मसले हैं और इलेक्शंस भी नहीं वहाँ हो रहे. तो आप क्या समझते हैं? बिल्कुल, मैं यही बात कर रहा जी, था जी. कि देखें ये अबूरी हुकूमत आई थी और इन्होंने कहा बिल्कुल. था कि ये आके वहाँ पे इलेक्शन करवाएंगे. जी. तो मैं समझता हूँ कि ये तो जमहूरी हुकूमत नहीं है, ये तो काबिज है ना. इन्होंने आके कब्जा किया है बिल्कुल. काबुल पे और उसके बाद इन्होंने अपनी हुकूमत बना ली और वादा किया कि जनाबा ये अबूरी हुकूमत है और हम बहुत जल्द जो है यहाँ पे इलेक्शन करवाएंगे, हुकूमत बनाएंगे, लेकिन वो भी नहीं हुआ. तो जो वादे तालिबान ने किए थे वो कोई भी पूरा नहीं किया उन्होंने. अब आप देख लें कि जो दहशतगर्दी है उसकी हवाले से भी पाकिस्तान में जितने वाक़यात हो रहे हैं उसके ताने बाने अफ़गानिस्तान से मिल रहे हैं. अफ़गान जो हैं, अब तो पहले तो TTP के लोग मुलविस होते थे, अब तो जो वाक़या होता है उसमें अफ़गान बाशिंदे भी मुलविस निकलते हैं. इसका मतलब ये है कि ये मुकम्मल सपोर्ट कर रहे हैं, ताउन कर रहे हैं और वहाँ पे इंडिया जो है उनको माली मदद भी कर रहा है. तो अब ये दुनिया भर में 2 दर्जन के करीब तंजीमें हैं जो अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी करती हैं पूरी दुनिया में, और इस हवाले से UN की रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, US की रिपोर्ट आ चुकी है, रशिया की रिपोर्ट आ चुकी है. बहुत सारे मुल्कों ने जो इस हवाले से तशवीश का इजहार किया है, जिसमें चाइना भी शामिल है, कि अफ़गानिस्तान के अंदर से दहशतगर्द तंजीमें जो हैं वो न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के लिए ख़तरा बनती जा रही हैं. और इनको मुसलसल वहाँ पे देखें ना, इनको वहाँ पे सपोर्ट भी दी जा रही है, माली तौर पर भी, इंतज़ामी तौर पर भी. और अब जो जब पाकिस्तान कार्रवाई करता है तो फिर कहा जाता है कोलेटरल डैमेज हो गया है. हालांकि अब जितने भी ये जो टेररिस्ट हैं
ان کے لیڈران ہیں، ان کو فلی طور پر کابل کے اندر انہوں نے ایسی جگہوں پہ رکھا ہوا ہے جہاں پہ آلریڈی عام لوگ رہتے ہیں، تاکہ کوئی کارروائی نہ ہو سکے ان کے خلاف۔ تو اب یہ پوری دنیا میں اب دہشت گردی کا جو فروغ ہے اس میں افغان جو ہے، افغان حکومت وہ ملوث آ رہی ہے۔ ساتھ ساتھ آپ دیکھیں تو نارکوٹکس کا جو کاروبار ہے اس میں بھی افغانستان سب سے آگے ہے، تو پوری دنیا میں جو ہے منشیات کی سمگلنگ ہو رہی ہے۔ تو یہ وہ باتیں ہیں جو کہ دنیا نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ یہ لوگ ایسا نہیں کریں گے، لیکن دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ یہ وہی کام کر رہے ہیں جو انہوں نے وعدوں کے برعکس کام کر رہے ہیں سارے۔ سر ابھی آپ جس طرح فرما رہے ہیں کہ دہشت گردی کے جو معاملات ہیں وہ پوری دنیا کے لیے ایک تشویش ہے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پوری دنیا میں اگر ہم بات کریں، جیسے امریکہ نے 20 سال تک وہاں جنگ لڑی، اب جس حال میں وہ افغانستان میں چھوڑ گیا ہے، طالبان جس طرح وہاں رول کر رہے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عالمی قوتوں کا کتنا بڑا کردار اور کتنا بڑا ایک اہم فیکٹر ہے جو اس وقت افغانستان کی جو صورتحال ہے، کتنا رول پلے دیکھیں کیا ہے عالمی طاقتوں نے؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں، دیکھیں امریکہ جب جا رہا تھا تو کچھ $7 ارب کا اسلحہ چھوڑ کے چلا گیا، تو کس کے لیے چھوڑ کے چلا گیا؟ اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہاں پہ ان کی حکومت آئے گی اور یہی اسلحہ جو ہے پھر جو ہمسایہ ممالک ہیں ان کے خلاف استعمال ہوگا۔ آج وہی جو ٹی ٹی پی ہے اور وہ لوگ وہی اسلحہ استعمال کر رہے ہیں نا جو وہ چھوڑ کر گئے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ وہاں پہ مجھے نیتوں میں فطور نظر آتا ہے۔ یہ جو امریکہ کی بات کر رہے ہیں نا، تو امریکہ نے کبھی بھی یہ نہیں سوچا کہ اس سے پاکستان کتنا متاثر ہوگا۔ اور آج بھی اگر آپ دیکھیں تو افغان حکومت کو سپورٹ آ رہی ہے، مالی سپورٹ وہ امریکہ اور قطر کے تھرو آ رہی ہے، اور آج بھی وہ ان کو پیسے دے رہے ہیں تاکہ ان کی حکومت چل سکے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ وہاں اکانومی بہت تباہ برباد ہو گئی ہے، وہاں پہ ہے، وہاں پہ غربت ہے، وہاں پہ جو ہے نا لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ وہ جو حکومت چل رہی ہے وہ ان پیسوں سے چل رہی ہے جو کہ ڈالرز آ رہے ہیں، تو وہاں سے مکمل طور پر سپورٹ تو ویسے تو نہیں کہا جاتا کہ جی ہم سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ دیکھیں جب فائنینشلی آپ کسی کو سپورٹ کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ ہیں۔ تو امریکہ بھی جو ہے وہ ڈبل جو ہے وہ گیم کھیل رہا ہے، ادھر وہ بات کرتا ہے کہ جی ہم طالبان کے ساتھ نہیں ہیں لیکن پھر ان کی ہیلپ بھی کرتا ہے۔ تو میرے خیال میں کہ اب دوسرے ممالک کو بھی پتہ لگ گیا، پھر آپ نے دیکھا جو انہوں نے کہا ہمیں باگرام میں دوبارہ لینا ہے، تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جس سے لگتا یہ ہے کہ ان کا انٹرسٹ جو ہے برقرار ہے اور وہ آج بھی طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اچھا سر، اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں طالبان حکومت کی انفراسٹرکچر کے حوالے سے، ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے جو بھی معاملات تھے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو بہتر بنانے کے لیے اس میں جو علاقائی ممالک ہیں وہ کیا اس میں کردار ادا کر سکتے ہیں؟ خاص طور پہ اگر چائنا کا ہم ذکر کریں تو چائنا کتنا اس پہ اثر انداز ہو سکتا ہے؟ دہشت گردی کے معاملات سے ہٹ کر اگر ہم انٹرنل جو ایک ہیومن رائٹس کے جو ایشوز ہیں وہاں پہ اس کو ایڈریس کرنے کے لیے چائنا اس میں کوئی رول پلے کر سکتا ہے؟ دیکھیں ایک تو ایشو یہ ہے کہ افغان حکومت کو کسی نے ریکگنائز نہیں کیا ہوا سوائے رشیا کے۔ بالکل، ایک رشیا ہے اس نے ریکگنائز کیا ہے، باقی کسی ملک نے نہیں کیا۔ البتہ جہاں پہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی پریشر ڈال سکتا ہے تو چائنا کا ڈال سکتا ہے۔ چائنا دیکھیں نا پاکستان پہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کے حوالے سے چائنا نے بارہا، آپ نے دیکھا اورمچی میں مذاکرات ہوئے، 7 دن مذاکرات ہوتے رہے، اور پاکستان نے مذاکرات کی حامی نہیں بھری، لیکن جب پاکستان کو چائنا نے مجبور کیا پاکستان چلا گیا، اور وہی ہوا کہ اورمچی کے بعد واپس آئے تو وہی واقعات دوبارہ شروع ہو گئے۔ جی بالکل۔ تو ایسے میں کوئی بھی حکومت اگر کوشش کرتی ہے، ظاہرہ پریشر تو اپنا وہ ڈالتی ہے، لیکن وہاں پہ معاملہ یہ ہے کہ طالبان حکومت وہ کسی ٹس سے مس نہیں ہو رہی، اس کو اس لوگوں کی مشکلات سے، لوگوں کی مسائل سے ان کو دلچسپی نہیں ہے، انہیں حکومت کرنی ہے وہ کر رہے ہیں بس، وہ تو وار لارڈز کی طرح حکومت کر رہے ہیں، ان کو تو اس سے نہیں ہے نا کہ جی اب کیا لوگوں کو ایشوز ہیں اور ہمیں اپنی حکومت بہتر کرنی ہے، ڈیولپمنٹ کرنی ہے، وہاں پہ انفراسٹرکچر بنانا ہے،
हालांकि चाइना ने काफ़ी हद तक उनको कहा कि जी हम आपकी मदद करना चाह रहे हैं, हम आपके लिए बड़े बड़े मंसूबे बनाए हैं हमने, और काफ़ी सारा काम भी उन्होंने किया, लेकिन आप देखें वो उनके साथ भी सिंसियर नहीं है। तो ऐसे लोग जो कि आपके, और फिर आपको पता है कि जो चाइनीज़ पाकिस्तान में उनकी हलाकतें हुई उसमें भी टीटीपी वगैरह मुलविस थे, और ईस्ट तुर्किस्तान जो मूवमेंट है वो भी वहाँ से रन हो रही है, जो चाइना के अंदर मुदाखलत कर रही है। तो वो भी चाइना ने वो मामला उठाया कि भाई इन लोगों को आपने क्यों पनाह दी हुई है। तो वो कोई ऐसा मुल्क आप मुझे बताएं ना जहां उनकी तरफ से दहशतगर्दी नहीं हो रही। सेंट्रल एशिया के ममालिक देश में रशिया तक उनके लोगों ने दहशतगर्दी की है। तो जो मैं 2 दर्जन तंजीमें बताता हूँ, तो उसके अंदर छोटी छोटी तंजीमें फिर बहुत ज्यादा जी। हैं जो मुख्तलिफ मुल्कों में कार्रवाइयाँ कर रही हैं। तो एक किस्म का ये सेफ हेवन है दहशतगर्द तंजीमों के लिए कि कोई हुकूमत नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है, और इतनी कमजोर हुकूमत है कि काबल में और कंधार में और चंद जगहों पे उनकी हुकूमत है, उसके बाद तो कुछ भी नहीं है ना उनके पास। सर, पाकिस्तान की अगर बात करें तो पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें माजी में जो अफ़गानिस्तान की एक हैसियत और उसका जो किरदार रहा है, रीसेंट पास में हम अगर देखें तालिबान हुकूमत के बाद पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है अफ़गानिस्तान के हवाले से, उसमें कितना आपने शिफ्ट देखा? और अगर हम ओवरऑल रीजनल पॉलिटिक्स की बात करें, दुनिया इस वक्त तब्दील होती हुई हमें नज़र आ रही है ईरान और अमेरिका की जंग के बाद। जो रीजनल पॉलिटिक्स है या उसके जो डायनामिक्स हैं, उसमें आप अफ़गानिस्तान को किस तरह एडजस्ट होता हुआ देख रहे हैं? मुस्तकबिल क्या आप समझते हैं कि अफ़गानिस्तान का ये हो सकता देखिए, है? हमारी जो फॉरेन पॉलिसी थी अफगानिस्तान के हवाले से वो जी। कुछ कंफ्यूज भी थी और चेंज भी होती रही। ठीक। मिसाल के तौर पर जब रशिया आया तो हमने सपोर्ट किया जी। इनको, फिर उसके बाद जब थे मुजाहिदीन हमने उनको छोड़ दिया, वो आपस में लड़ते रहे, उनके आपस के भी इख्तलाफात जी। कभी ख़त्म नहीं हुए। अब पाकिस्तान ने जब ये तालिबान की हुकूमत को लाने में बड़ी अहम किरदार अदा किया, और पाकिस्तान का ये ख्याल था कि चलो अशरफ गनी जो हुकूमत ख़त्म हो जाएगी तो ये लोग आएंगे, तो ये हमारे कम अज़ कम अगर हमारे साथ अच्छे नहीं होंगे तो इंडिया के साथ बहुत करीब नहीं जाएंगे। लेकिन वो पाकिस्तान की जो ख्वाहिशात थी या पाकिस्तान की जो सोच थी वो गलत साबित हुई। आज वो लोग हमारे खिलाफ हैं और इंडिया के करीब चले गए हैं। अब तो कहते हैं कि हमारा डीएनए भी मिलता है, तो इस हद तक वो क्लोज हो गए हैं। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान अब ज़ाहिर है, अब हम रोज़ाना तो नहीं कह सकते कि अफगानिस्तान में हमारी कोई इंटरनली हम उनकी तब्दीलियां लाते रहेंगे या उनकी हुकूमतें बनाते रहेंगे। हम तो ये चाहते हैं कि वहाँ पे अवाम की हुकूमत हो, और ऐसी हुकूमत हो कि जो दूसरे जो हमसाया ममालिक हैं उसके अंदर अदम मुदाखलत की पॉलिसी पर चले, और ये ना हो कि ग्रुपों को सपोर्ट करे और जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करते हैं। देखिए, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने बड़ा क्लियर मैसेज दिया हुआ है कि पाकिस्तान के अंदर अगर दहशतगर्दी होगी उसका जवाब हम देंगे, और उसका जवाब जो है बड़ा खुला आएगा। और जहाँ जहाँ से हम पर प्लानिंग होगी, जहाँ जहाँ मीटिंग्स होंगी, जहाँ जहाँ ट्रेनिंग होगी, जहाँ जहाँ से लोग आएंगे यहाँ पे धमाके करेंगे, खुद कुछ हमले करेंगे, कार्रवाइयाँ करेंगे, हम उसका जवाब देंगे, और पाकिस्तान उसका जवाब दे रहा है। इसलिए पाकिस्तान की अब जो पॉलिसी है मैं समझता हूँ कि वो माजी के मुकाबले में बड़ी क्लियर है कि हम किसी के मुल्क में मुदाखलत नहीं चाहते, लेकिन कोई दूसरा मुल्क भी हमारे यहाँ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में हिस्सा ना बने और ऐसे लोगों को पनाह ना दे जो कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल है मैसेज बड़ा क्लियर है इस मरतबा, और इस मरतबा जो हमारी हुकूमत है और हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है एक पेज पे हैं, इवन सियासी जमातें भी एक पेज पे हैं, और वो समझती हैं कि ये अफगानिस्तान की तरफ से बेजा जो मुदाखलत हो रही है उसको रुकना चाहिए। ठीक है अरशद अज़ीज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। नाज़रीन, अरशद अज़ीज़ साहब असां सां गॾु हुया ऐं ओवरऑल अफ़गानिस्तान जे अंदरि जेका हिन वक़्तु सूरत हाल आहे उन ते तमामु उन्हनि जी गुफ़्तगू ॿुधी। प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।